अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। इंटरमीडिएट लेवल हमारे दूसरे दर्जे के कवायद अब चल रहे हैं और बड़े जबरदस्त किस्म के 4 अफ़आल जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं। मुकर्रर वाला फेल, मुजाफ और हमजा वाला फेल जिसको महमूज कहते हैं, और कमजोर हरूफ वाले फेल जिसका मुअत्तल, और फिर उसके आगे 5 किस्में हैं। और उसके साथ साथ मजीद के 8 अबवाब हम इस लेवल में पढ़ेंगे। और ये हमारे पास खुलासा है इस लेवल के, जो पहले भी एक दफा हम पढ़ चुके हैं। ज़हन में रखिएगा कि 4 किस्म के अफ़आल रहते हैं: मुज़ाफ, महमूज, मुअत्तल, सुलासी, मजीद। फिर मुज़ाफ की एक किस्म पढ़ेंगे हम इंशाल्लाह, महमूज की 3 किस्म पढ़ेंगे, मुअत्तल की 5 किस्में पढ़ेंगे, और उसके साथ साथ सुलासी मजीद की हमने 8 अक़साम पढ़नी है। जी, ये उनकी तारीफ है और ये तवज्जो दिलानी है कि हमने करना क्या है, असल हमारा काम क्या है। अब आते हैं असल सबक की तरफ कि आज़ाज़ा माजी के अंदर जब 2 हरफ एक तरह के हों तो उनमें शद लिख करके उसको एक कर दिया जाता है। तो आज थोड़ा सा देर के लिए इस कायदे की तरफ भी हम चलते हैं। मैं कोशिश करता हूं कि आपको उस कायदे की एक वो दिखा दूं कि जिसके तहत हमने ये किया है। इसको कहते हैं मद्दा का कायदा। और दूसरा ये भी होता है कि इसमें इदगाम किया जाता है और वो अस्वे हरकत के साथ होती है। अस्वे हरकत क्या है? देखें, मद्दा का कायदा है जिसके तहत हमने 2 हरफों को, दो एक तरह के आ गए, उनको शद करके लिखा है। जब कलमा में एक जैसे 2 मुतहर्रिक हरफ एक साथ आ जाएं तो पहले हरफ की हरकत को हज़फ करके इसको दूसरे में इदगाम करना जरूरी होता है। मिसाल उसकी जैसे अभी हमने कल की गिरदार में पढ़ा है, मद्दा, फर्रा, हक्का, खर्रा, इस तरह और भी बहुत से अल्फाज आते हैं। अब देखिएगा हस्वे हरकत के साथ मद्दा के कायदे की क्या किरदार है, वो कैसे अमल करेगा। देखिए, लफ्ज था मादादा, लफ्ज है फारारा, लफ्ज है हाका, और तीसरा लफ्ज है खारारा। अब देखें, 2 दाल जम हो गई, गौर से देखिएगा, 2 दाल जम हो गई हैं। अब इनमें से दोनों मुतहर्रिक हैं, लिहाजा हमने इदगाम करने के लिए क्या करना है, तो हमारे पास 2 तरीके होते हैं। एक, इदगाम करने के लिए जी, एक जो इदगाम करने के लिए हम ये करें कि जो दोनों मुतहर्रिक में से एक की हरकत को हज़फ कर दें। अब ये दोनों मुतहर्रिक हैं तो मद्दा के कायदे के अंदर ये कि दोनों में से एक की हरकत को हज़फ करेंगे, खत्म कर देंगे, रिमूव कर देंगे। तो मददा में से दोनों दाल हैं, दोनों पर हरकत है, तो इदगाम करने के लिए, शद देने के लिए हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट वन है, पहला है, मीम के बाद जो दाल है, ये पहली दाल है, इसको हम, इसकी हरकत को हम हज़फ कर देंगे। तो ये बन गया मद्दा, हस्वे हरकत की है, और फिर इदगाम कर दिया तो ये बन गया मद्दा शद के साथ। इसी तरीके से दूसरा लफ्ज है फारारा, 2 राहें, दोनों मुतहर्रिक हैं और उनसे पहले वाला हरफ भी मुतहर्रिक है, तीनों के तीनों पर, यानी दोनों हरफ भी मुतहर्रिक है, इनसे पहले वाला भी मुतहर्रिक है, यानी उस पर भी हरकत है, साकिन नहीं है। तो लिहाजा अब हमारे पास ऑप्शन एक ही बचा है कि हम हस्वे हरकत कर दें, ये जो दोनों मुंह से फर्स्ट वन है और वो पहली रा है जो फा के बाद है, तो बन गया फर रा। अब फिर इसको शद करके लिख दे दिया, फर्रा। इस तरह हकाका में भी पहली कौफ की हरकत को हमने हज़फ कर दिया तो बन गया हक का, अस्वे हरकत हुई है, उसके बाद शद करके लिख दिया, तशदीद दी, तो ये बन गया हक का। तीसरा लफ्ज है चौथा लफ्ज है खारारा, दोनों राहें सेम ऊपर भी जैसे गुजरी थी, दोनों मुतहर्रिक हैं, उससे पहले वाला हरफ भी मुतहर्रिक है। हमने क्या किया कि पहली की हरकत को हज़फ किया तो बन गया खर रा, और इदगाम कर दिया तो बन गया खर्रा। तो कहते हैं माजी में इदगाम तशदीद हस्वे हरकत के साथ होगी। वो है कि माजी के जितने भी सीगे हैं इनमें जो भी ये शद वाला ऑप्शन हम इस्तेमाल करते हैं, ये तरीकाकार इस्तेमाल करते हैं, इसको कहते हैं हस्वे हरकत के साथ। हस्वे हरकत के दोनों हुरूफ एक जैसे मुतहर्रिक थे और उनसे पहले वाला भी, देखिए
دو دال ہیں ان سے پہلے میم متحرک ہے، دونوں راہ ہیں ان سے پہلے فا ہے وہ بھی متحرک ہے، دونوں قوف ہیں ان سے پہلے ہا ہے اس پر بھی حرکت ہے، اور دونوں راہ ہیں ان سے پہلے خا ہے اس پر بھی حرکت ہے، لہذا حذف حرکت دونوں میں سے پہلے کی حرکت کو حذف کر کے یہ کیا، تو اس کو کہتے ہیں یہ ادغام کا طریقہ کار ماضیہ ہوتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اپنے سبق کی طرف۔ سب آخری بات آپ نے جو بتائی وہ دوبارہ سے دہرا دیں گے؟ جی آخری بات یہ تھی کہ یہ حذف حرکت والا ادغام جو ہے، تشدید جو ہے، یہ ماضی، یہ رول جو ہے ماضی میں اپلائی ہوتا ہے، یعنی ماضی کے صیغوں میں ہوتا ہے، مضارع میں اس سے آگے تھوڑا سا تبدیل ہو کر ہوگا، اس کو دیکھیں گے۔ یعنی حذف حرکت کا قانون یا حذف حرکت کا رول یا مدہ کا قاعدہ یہ جو ہے ماضی کے صیغوں میں ہوتا ہے۔ دیکھیں یہ جیسے کل ہمارے پاس تھے عززا ہے، عزا، تو کیا کیا، پہلی زا کی حرکت کو حذف کیا ہے، عزا بن گیا، ذالنا، کیونکہ ذال بھی متحرک ہے تو ان دونوں میں ادغام کے لیے ہم نے پہلی لام کی حرکت کو حذف کر دیا تو بن گیا ذلہ۔ مرارا میں مرہ، ہما میں ہما، ان سب حروف میں ہم نے کیا کیا، پہلے حرف کی حرکت کو حذف کیا ہم نے۔ جی کل کا سبق ہم پڑھ چکے ہیں اور امید ہے کہ آپ سب نے سنایا بھی ہے اور یاد بھی کیا ہے۔ مضارع بھی ہم پڑھ چکے ہیں، مضارع کا قاعدہ بھی باقی ہے، وہ انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے کہ مضارع میں ہم نے ادغام کیا ہے تو کون سے طریقے سے کیا ہے، یہ کل کے سبق میں پڑھیں گے۔ آج ہم ماضی، امر، نہیں، اسم فاعل، اسم مفعول کی گردان پڑھیں گے۔ میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ نے پہلے گردان پڑھنی ہے، کیونکہ ہمارے قانون اور ضابطوں میں یہی ہے کہ ہم نے پہلے گردان پڑھنی ہوتی ہے، الفاظ پڑھنے ہوتے ہیں، ان کو سمجھنا، پھر ان میں رول اور قاعدے کون کون سے لگے، کون کون سے قانون اپلائی ہو، وہ بات میں۔ جی تو میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ نے گردان پڑھنی ہے۔ مرہ، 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 مرو، مرو، مری، مری، مرہ، مرہ، امررنا۔ امررنا۔ جی نہیں پڑھیں گے، لا تمرہ، لا تمرہ، لا تمرہ، لا تمرہ، لا تمرو، لا تمرو، لا تمری، لا تمری، لا تمرہ، لا تمرہ، لا تمررنا۔ لا تمررنا۔ جی غور سے دیکھیے گا ایک مرتبہ، اور پیچھے تھوڑا سا ماضی کی طرف جاتے ہیں کہ ہم نے قاعدہ پڑھا تھا امر اور نہیں بنانے کا، امید ہے یاد ہوگا، دوبارہ ایک دفعہ دہرا لیتے ہیں۔ امر کو بنایا جاتا ہے اور نہیں کو مضارع کے 6 صیغوں سے، لیکن ان کی طرف ہم جا کے دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا قاعدہ کیسے لگایا ہے۔ جی حروف عتین کو ہم حذف کر دیتے ہیں اور پھر آخری حرف کو ہم ساکن کر دیتے ہیں، یہاں تشدید ہے۔ جی تو تھوڑا سا مسئلہ پرابلم پیدا ہو رہی ہے، لیکن پہلے ایک مرتبہ غور سے دیکھیں۔ مرہ، مرہ، مرو، مری، مرہ، امررنا، ان باقی 5 میں شد ہے، جمع مؤنث کے صیغے میں شد نہیں ہے، وجہ یہ آپ نے بتانی ہے۔ نہیں کے صیغوں کو دیکھیے گا، لا تمرہ، لا تمرہ، لا تمرو، لا تمری، لا تمرہ، لا تمررنا۔ سوال پہلے ہی ہو چکا ہے کہ جمع مؤنث کے صیغے میں الف کہاں سے آ گیا، باقیوں میں نہیں ہے، تو میں یہ سوال آپ سے کروں گا لیکن تھوڑی دیر بعد۔ یہ نہیں کے صیغے بھی آپ نے غور سے دیکھ لی ہے، باقی سب میں شد ہے، ایک صیغے میں نہیں ہے، اور وہ والا صیغہ ہے جس کے بارے میں کل پڑھتے ہوئے ہم نے یہ بات کی تھی کہ نون نے نسوہ، جمع مؤنث کا نون چاہے ماضی میں ہو، چاہے مضارع میں ہو، چاہے امر میں ہو، چاہے کہیں بھی آ جائے، وہاں شد کی کوئی نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے۔ جی اب آتے ہیں مضارع سے امر بنانے کے لیے۔ امر بنانے کے لیے کون کون سا قاعدہ لگایا جاتا ہے، پہلے وہ دیکھتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس مضارع کے وہ 6 صیغے ہیں جن سے امر اور نہیں بنائی جاتی ہے۔ جی امر بنانے کا قاعدہ کیا ہے، شروع سے علامت مضارع تا کو ہٹائیں گے، جی ہٹا دیا۔ اچھا اس کے بعد کیا رہ گیا، میم پر پیش ہے، تو ہمیں
پہلے ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ جب تا علامت مضارع کو ہٹا دیتے تو بعد والا حرف متحرک ہوتا تھا، ساکن ہوتا تھا، جیسے ین سرو، ین سرو، تن سرو. تا کو ہٹایا تو نون ساکن تھی تو ہمیں الف لانا پڑتا تھا، لیکن یہاں اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ میم آلریڈی پہلے سے ہی متحرک ہے. اور اس کے بعد را ہے، را کو جزم دیتے ہیں تو پہلے سے یہ ساکن ہے، ایک را پہلے سے ساکن ہے، آخری را پر تو پیش ہے، اگر اس کو بھی ساکن کر دیتے تو پڑھنا ہی مشکل ہے، کیا کریں گے؟ پھر آخری حل یہ نکالا کہ چلو کچھ نہ کچھ ایسا کرو کہ پتہ تو چلے کہ عمر نے کچھ نہ کچھ کام کیا ہے، کچھ تبدیلی کی ہے، لہٰذا جب اس میں پیش کی جگہ زبر لے آؤ تو یہ بن جائے گا مرہ. تا کو ہٹایا، پھر ایک مرتبہ سمجھیے گا مضارع سے امر بنانے کے لیے علامت مضارع کو گرا دیا، الف کی ضرورت نہیں رہی کیونکہ میم پر حرکت پہلے سے موجود ہے، الف تب لاتے کہ میم ساکن ہوتی. اب اس کے بعد آخری حرف کو جزم دیں تو جزم دے نہیں سکتے کیونکہ دو راہیں، دو راہ میں سے ہمیشہ جب دو حرف ساکن ہوتے ہیں، جیسے ابھی قاعدے میں ہم نے پڑھا تو پہلے کو ہم نے ساکن کر دیا تھا اور دوسرے پر یہ پیش کی حرکت ہے، اگر دوسرے کو بھی ساکن کر دیں تو پڑھیں گے کیسے؟ نہیں پڑھ سکتے. لہٰذا ایسے کر لیا کہ کہا کہ اب حرکت دو دینا مجبوری ہے، حرکت دو دیتے ہیں، کون سی دیکھو پتہ تو چلے کہ عمر نے کوئی تبدیلی کی ہے، کہا ضمے کو ہٹا دو، اس کی جگہ زبر کو لے آؤ، فتح کو لے آؤ. کیوں زیر کیوں نہیں لاتے؟ کہتے ہیں کہ فتح اس لیے کہ اخف الحرکت، ہلکی سی حرکت ہے، پڑھنے میں ذرا آسانی ہوتی ہے، اسے کو لے آؤ تو یہ بن جائے گا مرہ. اس کے علاوہ باقی سیغے اپنی جگہ پر ہیں، شروع سے تا ہٹ گئی آخر سے نون تو مرہ، شروع سے تا ہٹ گئی آخر سے نون مرو. اب واحد مؤنث میں آ جائے، شروع سے تا ہٹ گئی آخر سے نون مری، شروع سے تا آخر سے نون مرہ، تسنیہ دونوں ایک طرح کے. شروع سے تا کو ہٹا دیا، آخر سے نون کو ہٹائیں گے، ہٹا سکتے ہیں نون کو؟ نہیں سر. کیسے ہٹا سکتے نہیں ہیں؟ بلکہ کہہ تو کچھ ہٹا نہیں سکتے سکتا. کیونکہ یہ جمع مؤنث کا نون ہے. جی نون نسوہ ہے اور جمع مؤنث کے نون میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، لہٰذا کیا کیا، شروع سے تا کو ہٹا دیا، آخر میں نون باقی ہے تو تا کو ہٹایا. میم ساکن ہے یا میم پر کوئی حرکت ہے؟ حرکت ہے. میم پر کون سی نہیں حرکت؟ سوری، نہیں کوئی حرکت نہیں ہے. تو پھر کیا کریں ساکن گے ہے. ہم؟ حمزہ وصلی لگا دیں گے. حمزہ وصلی لائیں گے. حمزہ وصلی لایا، حمزہ وصلی کو حرکت کون سی دیں گے، زیر دیں گے پیش دیں گے؟ جیسے اس میں نصر ینصرو کے بعد میں جو ہے ہم پیش لگاتے ہیں نا، کیوں تو اس میں ہم پیش لگائیں گے کیوں پیش کیونکہ اس لگاتے کا ہیں؟ عین کلمہ جو ہے وہ مضموم ہے. جی عین کلمے کو ہم دیکھیں گے، میم کے بعد والے حرف کو اگر اس میں پیش ہے تو حمزہ وصلی کو پیش دیں گے امرنا. میرے خیال میں سوال کلیئر ہو گیا کہ ایک سیغے میں کیوں الف آئی ہے. یہاں کسی نے سوال کیا تو امرنا میں الف کیوں آیا، وہ اس لیے آیا ہے کہ تا کو ہٹایا تو میم ساکن تھی آخری سیغے میں. جی اور نہیں تو بالکل آسان ہے، نہیں تو انہی سیغوں میں لا تمرہ صرف آخر میں زبر دی، لا تمرہ، لا تمرو، لا تمری، لا تمرہ، لا تمررن. جی امید ہے امر نہیں بالکل آسان ہو گئے، مکمل بھی ہو گئے. جی ایک دفعہ میں اشارہ کروں گا، آپ نے پڑھنا ہے میرے ساتھ. جی مرہ، میں اشارہ کر چکا ہوں، پڑھیے گا. جی مرہ، مرہ، مرو، مری، مرہ، امررنا. بہت اچھا ماشاءاللہ. نہیں، لا تمرہ، جی لا تمرہ، جی لا تمرو، جی مؤنث، لا تمری، لا تمرہ، لا تمررنا. بالکل ٹھیک ہے. میں صرف لفظ بولوں گا، آپ میں اردو ترجمہ کروں گا، آپ لفظ بتائیے گا مجھے. گزرو آپ سب مرد، مرو، بالکل ٹھیک ہے. مرو. مت گزرو آپ ایک عورت، لا تمر،
पूरा लफ्ज नहीं आया, ला जी, ला तमुर्री जी। इसके बाद आगे पढ़ेंगे इसम फाइल और इसम मफूल। मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा इशारा करते हुए। गुजरने वाला एक मर्द, मारुन, गुजरने वाले दो मर्द, मारानी, गुजरने वाले सब मर्द, मारूना, गुजरने वाली एक औरत, मारतुन, गुजरने वाली दो औरतें, मारतानी, गुजरने वाली सब औरतें मारातुन, जी। इसम मफूल, गुजरा हुआ एक मर्द, ममरूरुन, गुजरे हुए दो मर्द, ममरूरानी, गुजरे हुए सब मर्द, ममरूरूना, गुजरा हुआ एक मर्द और एक औरत, ममरू जी, ममरूरतुन, गुजरे हुए दो औरतें, ममरूरतानी, गुजरी हुई सब औरतें ममरूरातुन। जी। बिल्कुल आसान है। अच्छा, यहाँ इस फाइल में शद है और ये लफ्ज रोजाना में और आप पढ़ते हैं सूरत फातिहा में दौलीन, दौलीन पढ़ते हैं ना, वहां पर भी यही शद होती है। इससे फाइल है दल्ला या दिल्लो से, तो वहां पर भी खींच के पढ़ते हैं रोजाना दौलीन। तो वो इसी वजह से असल में ये था मारेरुन। जब इन दोनों को शद दिया, दरमियान में अलिफ आ गया, तो इसको अब मिलाकर पढ़ते हैं। अब शद भी पढ़ते हैं, अलिफ भी पढ़ते हैं, तो पढ़ते हैं मारुन, खींच के पढ़ना है मारुन, मारानी, मारूना, मार्रतुन, मार्रतानी, मार्रातुन। इस मफूल ममरूरुन, ममरूरानी, ममरूरूना, ममरूरतुन, ममरूरतानी, ममरूरातुन। इससे मफूल में शद नहीं है। क्यों? कि इस मफूल के वजन पर होने की वजह से पहला जो आइन कलमे में रा था उसके और आखिरी में दरमियान में वाव मफूल का आ गया, जो मफूल में वाव होता है, लिहाजा इनमें शद नहीं होता। इसमें मफूल में शद नहीं होगा। ममरूरुन, ममरूरानी, ममरूरूना, ममरूरतुन, ममरूरतानी, ममरूरातुन। लेकिन एक मिनट इस फाइल को देख लीजिएगा, क्योंकि फिर अक्सर सवाल होता है कि ये कैसे बना है, किस तरीके से होगा। बाकी तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इसको थोड़ी देर के लिए देखिएगा। ये देख लीजिएगा, मा रेरुन लफ्ज है, इस रा के नीचे जेब थी। इदगाम करने के लिए जैसे कि अभी हमने मद्दा का कायदा पढ़ा है कि जब दो हरफ एक तरह के हैं, दोनों मुतहर्रिक हों, तो उनमें से पहली की हरकत को हम हज़फ करेंगे। जिस तरह माजी के अंदर ये कायदा लगा है, तो इसमें फाइल में भी यही कायदा लगेगा। ज्यादातर माजी में लगता है, लेकिन दूसरे इसमें फाइल है कि जिसमें ये कायदा लगेगा। और वो भी इसलिए कि इसकी हरकत को उठाकर हम इस अलिफ को दे नहीं सकते, क्योंकि इस अलिफ को हरकत देंगे तो ये हमजा बन जाएगा, तो हमजा तो बनाना नहीं है अलिफ को, लिहाजा इसकी हरकत को हज़फ कर दिया, तो ये बन गया मार रुन। और जब इदगाम किया तो ये इस तरह बन गया मार रुन, जैसे कि हमने पढ़ा है। आज के सबक का हमारा जो खुलासा ये हुआ कि हमने इसमें अमर की गिरदान पढ़ी है, नहीं की गिरदान पढ़ी है, फाइल और इस मफूल की गिरदान पढ़ी है। अब ये पूरी गिरदान का चार्ट आ गया। गोया कि कल के सबक में आपने मर्रा या मुर्रों से माजी, मुजारे, अमर, नहीं, इसमें फाइल, मफूल मुकम्मल गिरदान सुनानी है। और लिखने के लिए सिर्फ अमर, नहीं, इसमें फाइल, इस मफूल, सिर्फ मर्रा या मुर्रों से सुनाना ये मुकम्मल है, पूरा बाब सुनाना है। और लिखने के लिए सिर्फ अमर, नहीं, इससे फाइल, इस मफूल, इससे और उसके साथ हम्मा या हुम्मो से, इससे अमर, ये भी पूरा मुकम्मल सुनाने हैं आपने। और सबसे ज्यादा कोशिश किया करें कि ब्रेकआउट में जब आपके 8-8, 10-10 के ग्रुप बना दिया जाए, सबसे ज्यादा फायदा ये होता है कि जब आप एक दूसरे को सुनाएं, एक दूसरे से बास मुबासा भी करें, पूछें, डिस्कस करें, ये सबसे ज्यादा फायदा होता है। तो कोशिश किया करें कि ये 10-15 मिनट लाजमी तौर पर आप इसमें डिस्कस में लगाएं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।